बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। नाकामी की वजह यह है कि असल में जो इमरान खान साहब से ये निज़ाम रहम की भीख मांग रहा है, रहम की अपील कर रहा है, ये निज़ाम इमरान खान से जो महफूज रास्ता मांग रहा है, इमरान खान निज़ाम को वो महफूज रास्ता देने को तैयार नहीं है। इमरान खान साहब से दो चीज़ों पर जो PTI के बड़े क्रेडिबल सोर्सेज हैं, जो इमरान खान के साथ जो असल बातचीत हो रही है उस पर वो बताते हैं कि दो चीज़ों के ऊपर इमरान खान इस निज़ाम को फेस सेविंग देने को तैयार नहीं है जी। एक तो ये है कि इमरान खान साहब को कोई एक तारीख बताई गई, जिस तारीख का नहीं पता कि वो क्या तारीख है, वो तारीख साल महीना बताया गया कि कब इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। उस वक्त तक आप खामोश होकर बैठ जाएं और आप कोई एजिटेशन ना करें, इस निज़ाम को चलने दें, इस हुकूमत को चलने दें। और फ़लाँ महीने में, अब ये नहीं पता वो 2025 का है, 2026 का है, 2027 का है, उस पर हम इलेक्शन करवा देंगे, हमारी आपसे कमिटमेंट है। और ज़्यादा जो असेस किया जा सकता है वो ये है कि शायद इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा है कि मिड टर्म इलेक्शन हम करवा देंगे। 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ था 2024 को, तो हम जो है वो 8 फरवरी 2026 को 2 साल हो जाएंगे, 6 महीने और करें तो यानी कोई जाके जुलाई अगस्त 2026 में हम इलेक्शन करवा देंगे। शायद ये असेस किया जा सकता है कि खान साहब को ये कहा जा रहा है। लेकिन इमरान खान जो है वो किसी सूरत इस निज़ाम को और इस हुकूमत को, फॉर्म 47 के इस इक़्तिदार को, इस हुकूमत को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है किसी सूरत भी। इमरान खान जो है वो कहते हैं कि जी आप अदालतों को आज़ाद करें, जजेस को आज़ाद करें और मेरा जो मैंडेट चोरी किया गया उसका आप उसके फ़ैसले होने दें, और आप जो कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक फ़ैसले वो होने दें, कानून की हुक्मरानी आने दें। लेकिन इस चीज़ को वो नहीं मान रहे कि अदालतों को वो आज़ाद करें, जजेस को आज़ाद करें, इलेक्शन कमीशन को आज़ाद करें, याहिया अफरीदी साहब को आज़ाद, मतलब याहिया अफरीदी साहब की अदालतों को आज़ाद करें। और ये बात इमरान खान नहीं मान रहे कि वो 1.5 साल और इस हुकूमत को चलने दें। तो एक तो मामला यहाँ पे जो है वो फंसा हुआ है और बहुत बुरे तरीके से फंसा हुआ है। और इसीलिए जो अलकादरी केस का फ़ैसला नहीं सुनवाया जा रहा, क्योंकि दोनों सूरतों में मसला है। कन्विक्ट कर देंगे तो भी मसला है, नहीं कन्विक्ट करते तो भी मसला है। अच्छा, कन्विक्ट करते हैं तो क्या इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों को कन्विक्ट करेंगे? दोनों को कन्विक्ट करेंगे तो उसमें मसला ये है कि बुशरा बीबी को कन्विक्ट करते हैं तो जो GSP+ स्टेटस हमारा रिव्यू है उसमें एक चीज़ ये शामिल है कि यहाँ पे ख़वातीन की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, अदालतों से उनको सज़ाएं दिलवाई जा रही हैं। तो उसमें फिर मसला ये है कि अगर बुशरा बीबी को कन्विक्ट करते हैं तो इंटरनेशनल इशूज़ हैं, उनको बरी करवाते हैं जो कि उनको होना चाहिए। तो उसमें मसला ये है कि जो झूठी कहानी घड़ी गई है उसमें भी वो झूठी कहानी भी धड़ाम से गिर जाएगी। जो बुशरा बीबी के बगैर वो कहानी मुकम्मल नहीं होती, जो झूठी कहानी है वो भी। और मैरिट के ऊपर बात करें तो मैरिट के ऊपर तो ये केस ना बनता था, ना इमरान खान का फैसला इसके ऊपर आना है। और इसमें मसला ये भी है कि इस केस का फैसला सुना देंगे, बरी करें या उनको कन्विक्ट करें, दोनों सूरतों में ये आखिरी वो केस है जिसके ऊपर आप इमरान खान को ब्लैकमेल कर रहे हैं और बार्गेन करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा देखें कि इमरान खान साहब जो है ना, वो किसी सूरत उनको कहा गया कि चलें आप ऐसे करें कि आप पब्लिकली माफ़ी ना मांगें 9 मई के ऊपर, आप ऐसे करें कि आप कहीं किसी और के साथ आपको बिठा देते हैं तो आप उनके सामने रिग्रेट कर दें कि नहीं गलत हुआ है। अच्छा, वो भी इमरान खान साहब नहीं मान रहे। और इमरान खान आप क्यों माने जब मतलब आपने 1.5-2 साल मिलिट्री कोर्ट्स में इमरान खान के वर्कर्स को, आम शहरी को रख के देख लिया है, और जब वो रिहा हुए हैं 20 तो उन्होंने जिस तरह के आगे नारे लगाए वो आपके सामने हैं। फिर आप देखें कि इमरान खान के भांजे हसन न्याजी के हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं कि हसन न्याजी ने कहा है कि मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे माफ़ी नहीं चाहिए, सौदा नहीं करूँगा। बल्कि मैं आपको बताऊँ कि मुझे किसी बड़े उनकी फैमिली मेम्बर ने बताया हसन न्याजी के कि उनकी वालदा जब हसन से मिलने गई, जब पहली मुलाकात हुई तो उनकी वालदा ने हसन को गले लगाया और कहा कि कफन पे आ जाना, मामे का सौदा करके ना आना। तो जब ये अब वो सारा कुछ गुजर गया ना, मिलिट्री कोर्ट्स में आपने लोगों को रख के देख लिया, सब कुछ करके देख लिया, समी वज़ीर के बयानात आपके सामने हैं, वकास वाली सूरत हाल आपके सामने है, तो फिर क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। अब इमरान खान अब आगे इन चीज़ों पे क्यों सौदा करेगा? फिर एक चीज़ और है जो बहुत हसास है, उस पर इमरान खान साहब से कुछ कमिटमेंट्स मांगी जा रही हैं कि वो आएंगे तो किन किन एरियाज़ में वो इंटरवीन नहीं करेंगे और छेड़छाड़ नहीं करेंगे। वो भी इमरान खान अभी उसके ऊपर भी कोई इमरान खान कमिटमेंट देने को तैयार नहीं है। एक्टिविटीज़ में कुछ हैं चीज़ें, पॉलिटिकल नहीं है, उनका ताल्लुक पॉलिटिकल चीज़ों से नहीं है, कुछ और मामलात हैं।
اور دیکھیں نا کہ عمران خان صاحب ایک چیز تو مان سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ اس حکومت کو گرنے دیں، جعلی حکومت کو، جس کی سیاسی پیدائش ہی ناجائز ہے، اس کو گرنے دیں اور آپ الیکشن کی طرف چلے جائیں، 4 مہینے بعد کروا لیں، 5 مہینے بعد، اور ایک عبوری سیٹ اپ لے آئیں جس میں عمران خان جس کو ایکسیپٹ کریں. تو یہ میرا خیال ہے کہ عمران خان یہ بات مان سکتے ہیں، لیکن اس حکومت کو چلتے دینا وہ عمران خان نہیں مان سکتے. اور عمران خان یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ اس حکومت سے بیساکھیاں واپس لے لیں، آپ اس حکومت سے پیچھے ہٹ جائیں، میں جانوں، میرا کام جانے، اگر میرے اندر کوئی دم خم ہوگا تو میں اس حکومت کو گرا لوں گا، اس کو گھر بھیج دوں گا. اور یہ بات پتہ ہے اس حکومت کو لانے والوں کو بھی کہ عمران خان کے اگر بیساکھیاں سے واپس لے لی جائیں اور شہباز شریف جن کو ہر بات میں کریڈٹ دیتا ہے وہ پیچھے ہٹ جائیں اور واقعی وہ پولیٹیکل ہو جائیں اور وہ اس حکومت کو نہ بچائیں، تو ہفتے 10 دن کی مار ہے، حکومت گر جائے گی. ناکام ہوتا دیکھ رہے ہیں یا کامیاب مذاکرات کو؟ سر مذاکرات جو اس وقت اوپنلی ہو رہے ہیں اس میں سے تو کچھ بھی نہیں نکلنا، جو ہے وہ تو عمران خان کے بنائے گئے دباؤ کے نتیجے میں جو بھی ہونا ہے وہ ہوگا. تو دیکھنا ہے کہ وہ چیزیں کس طرح ہوتی ہیں. اس حکومت کے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو عمران خان نے ثابت کر دیا ہے. جب عمران خان کہتے تھے کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے تو وہ تو ثابت ہو گیا کہ ان کے پلے اپنی بات میں کنٹراڈکشن ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل تو عمران خان نہیں کرے گا، یہ بات تو خواجہ آصف ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، یہ بات تو خواجہ آصف ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن کنٹراڈکشن یہ ہے کہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ پس پردہ کچھ اور چل نہیں رہا، اور ساتھ کہتے ہیں کہ اس پہ ہمارا بڑا کنسرن ہے کہ فیصلہ کیوں ڈیلے ہوا ہے. خواجہ آصف کو نہیں پتا کہ فیصلے کیسے ڈیلے ہوتے ہیں، اسے نہیں پتا کہ جج کیوں فیصلہ نہیں سنا رہا، 3 بار کیوں ڈیلے ہوا ہے. مطلب کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی جج نے اس حد تک مطلب وہ کہ 3 بار فیصلے کی تاریخ اناؤنس کر کے اور نہ سنایا ہو. تو خواجہ آصف کو پتہ ہے. دیکھیں عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے میں پہلے بھی ایک بار یہ عرض کر چکا ہوں کہ عمران ریاض خان صاحب کن حالات میں یہاں سے گئے، کس طرح سے یہاں سے گئے، اور کیا ایسا ہوا جہاں وہ رہ رہے تھے وہاں پہ کیا ہوا. بہت ساری چیزیں ہیں جن میں سے کچھ چیزیں عمران ریاض خان صاحب نے سوراب برکت صاحب کو جو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے بات کی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ مکمل حقائق جو ہے وہ سب کے سامنے رکھے جائیں. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ میں نے عمران ریاض خان صاحب کو ایک یہ عرض کی ہے، میری ان سے بات بھی ہوتی ہے ریگولر، اور میں نے ان کو یہ ریکویسٹ کیا ہے کہ آپ اس بات کو چھوڑ دیں کہ نون لیگ والے کیا کہہ رہے ہیں یا بعض باہر بیٹھے ہوئے گھٹیا کردار 1-2 جو ہیں وہ آپ کے خلاف کیا پراپیگنڈا کر رہے ہیں. پاکستان کے لوگ آپ کو جانتے ہیں، آپ جس طرح سے ڈٹے رہے، 150 دن آپ کو جبری طور پہ مشاہدہ رکھا گیا، جو آپ کو تکلیف دی گئی، جتنا آپ کو مارا گیا، جتنا آپ کو جسمانی ٹارچر کیا گیا، جتنا آپ کو مینٹلی ٹارچر کیا گیا، جتنی آپ کو تکلیف دی گئی، جتنی آپ کو اذیت دی گئی، جو آپ کے فیملی کے ساتھ ہوا، جو آپ کے والد صاحب کے حوالے سے کیسز اور یہ ساری جو چیزیں کی گئیں، اتنا کچھ بھگت کے اور موت کو اتنا قریب سے دیکھ کر آنے کے باوجود اگر آپ پیچھے نہیں ہٹے تو اب بھی آپ پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ بات سب کو پتہ ہے، پورے پاکستان کو پتہ ہے. تو آپ اگر اس وجہ سے کہ کچھ گھٹیا کردار آپ کے اوپر بات کریں اور آپ ان کو جواب دینے کے لیے اگر کچھ چیزیں بتائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ ابھی وہ بتانے کا وقت ہے. دیکھیں ہم پہلے ایک بہت بڑا سانحہ دیکھ چکے ہیں ارشد شریف صاحب کی صورت میں کہ پاکستان سے جا کے بھی وہ محفوظ نہیں تھے. تو اس لیے میں نے تو ان کو ریکویسٹ کیا، اور دیکھیں ہمارے لیے نا بڑا آسان ہے بہت ساری چیزیں جو ہمارے علم میں ہیں وہ بتا کر، اور یہ جی بالکل جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.